बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुज़ूर वाला आज एक मरतबा फिर सीमा हैदर के ऊपर गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि अब ये केस जो है वो कुछ अजीब किस्म की सूरत हाल जो है वो इख्तियार कर चुका है, और इंतहाई हर आने वाले दिन के साथ मज़ीद जो इंकशाफात है उससे भरपूर चीज़ें सामने आ रही हैं, अपडेट्स आ रही हैं, नई नई चीज़ें सामने आ रही हैं। हालांकि इस केस को मैं छोड़ चुका था, लेकिन एक मरतबा फिर क्योंकि इस केस में इस कदर तेजी आई और इस कदर चीजें बदलना शुरू हुई, फिर ये कि रिपोर्टर की एक जिम्मेदारी होती है कि वो अपनी ऑडियंस को जो हकायक है वो आगाह करे। हालांकि इससे पहले शुरू में इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी और उसके बाद फिर इसको छोड़ दिया था, लेकिन कल एक वीडियो बनाई, आज फिर कुछ अपडेट आई है। अपडेट हेडलाइन के तौर पर आपको आपके सामने मैं रख देता हूँ। वो ये है कि सीमा हैदर के जो हस्बैंड हैं, यानी जो पहले हस्बैंड है, क्योंकि अब समझ नहीं आती हस्बैंड वो भी है तो अजीब किस्म की सूरत हाल बन चुकी है। बहरहाल जो उनके पहले हस्बैंड हैं यानी गुलाम हैदर, उन्होंने बाकायदा तौर पर एक अपना वकील मुकर्रर कर लिया है भारत में। किसको किया है, कब किया है, करना है नहीं करना, क्या हिसाब किताब है, इस हवाले से कुछ अपडेट मेरे सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। पहले आपको मैं मुख्तसरन इसका खुलासा बता देता हूं ताकि आपको सारी इस रुदात की समझ आ जाए कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। आपको याद होगा, मैं बारहा पहले बता भी चुका हूं कि एक खातून जिसका नाम सीमा हैदर है, इनका ताल्लुक कराची से है, सिंध से ताल्लुक है, पाकिस्तान से ताल्लुक है, और गुलाम हैदर इनके हस्बैंड हैं, उनके साथ इनकी शादी 2014 में हुई थी। और शादी कैसे हुई थी, क्या हिसाब किताब हुआ था, इसके ऊपर भी डिस्कस करता हूँ। बहरहाल 2014 में शादी हुई और उसके बाद फिर, और अब रिसेंटली डेवलपमेंट ये है कि सऊदी अरब में गुलाम हैदर रहता था, उनकी जो वाइफ है यानी सीमा हैदर, वो पाकिस्तान में रहती थी, वो पाकिस्तान से सऊदी अरब में जाती है। और साथ आपको ये भी बता दूं कि जब वो सऊदी अरब में गई तो रिसर्च के दौरान या कुछ जराये से हमें ये भी मालूम हुआ कि वो दुबई में एज आ डांसर के तौर पर भी काम करती है, यानी डांस करती रही मुख्तलिफ पार्टियों में। बहरहाल ये अलग किस्सा है, इस पर मजीद कभी डिस्कस करेंगे। वो सऊदी अरब में गई, दुबई में गई, और उसके बाद फिर नेपाल गई, और नेपाल के बाद फिर गैर कानूनी तरीके से, इलीगल तरीके से भारत में पहुंची। सीमा हैदर के 4 बच्चे हैं। बड़ा बच्चा उनका जो बेटा है वो 7 साल का है, और 3 बेटियां हैं। भारत में इलीगल तरीके से पहुंची और एक ड्रामा रचाया गया कि सचिन के साथ उसने शादी कर ली है। अब इसी हवाले से भारत में कह लीजिए काफी उसके ऊपर शोरगुल है, काफी चर्चा है सीमा का। अब कुछ लोग उसके हक में हैं, कुछ लोग ये कहते हैं कि सीमा को शहरियत मिलनी चाहिए। पता नहीं क्यों कहते हैं, क्यों मिलनी चाहिए, इस चीज की मुझे समझ नहीं आती। और कुछ लोग ये कहते हैं कि हम सीमा को सियासतदान बनाएंगे। अब इसके पीछे क्या मुहर्रिकात है, इसकी भी समझ नहीं आती। हालांकि इससे पहले आपको याद होगा, एक हमारे जो पाकिस्तानी जर्नलिस्ट हैं, यूट्यूबर हैं, उन्होंने ये दावा किया था कि सीमा हैदर को एक सियासतदान भारत के हैं उन्होंने बुलाया है। उस सियासतदान का नाम क्या था, नाम उन्होंने नहीं बताया था, लेकिन ये कहा था कि सीमा हैदर को एक भारतीय सियासतदान ने बुलाया है। अब इनसे वो क्या काम लेना चाहता है, ये एक अलग मसला है। बहरहाल अब कुछ लोग उनको शहरियत देने के चक्कर में हैं, कुछ लोग कहते हैं हम उनको सियासतदान बनाएंगे, कुछ लोग ये कहते हैं कि ये फिल्म स्टार बनेगी। पता नहीं क्या कुछ बनेगी, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। बहरहाल पीछे जो गुलाम हैदर इस वक्त जो दुबई में बैठा है, सऊदी अरब में बैठा है, वो ये कहता है कि यार सीमा जाए भाड़ में, मेरा सीमा से जो ताल्लुक था नहीं था अब सारा खत्म हो गया, लेकिन मेरे जो 4 बच्चे हैं वो मुझे वापस किए जाएं। बात तो उनकी सही है, बिल्कुल लीगल बात है, अच्छी बात है। सीमा अगर नहीं आना चाहती तो ना आए, जो उनके बच्चे हैं, जो उनका राइट है, वो तो उनको मिलने चाहिए ना। अब इस हवाले से जाहिर, अब कुछ लोग इस पर एतराज भी करते हैं कि एक बंदा सऊदी अरब में बैठा है, वो भारत में आ नहीं रहा, अगर उनको बच्चे चाहिए तो वो भारत में आए, केस लड़े, बात करे, फिर ही तो बात बनेगी। बात तो उनकी सही है। अच्छा, साथ आपको ये भी बता दूं कि पाकिस्तान में जो उनके वकील हैं रोशन अली अजीम, इनका सिंध से ताल्लुक है, सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं। और इसी तरह फिर रोशन अली अजीम ने मुख्तलिफ और यानी सूबों में, पंजाब में यानी पंजाब हाई कोर्ट की अगर बात की जाए तो वहां उन्होंने एक और वकील मुकर्रर किया है जो इस केस को लेकर चल रहा है, वो हैं फयाज रामे साहब। फयाज रामे साहब मेरे अच्छे दोस्त हैं, बड़ा फैमिली टर्म रिलेशन, उनके साथ बड़ा अच्छा ताल्लुक है। अभी कुछ देर पहले भी उनके साथ बात हो रही थी। हालांकि वो इस केस को बड़े डिटेल से जानते हैं और बड़े इसके ऊपर तफसीली गुफ्तगू भी करते हैं, लाइव सेशन भी करते हैं। अच्छा, वो इनके वकील हैं। साथ जो बेसिकली चीज आपको मैं बताना चाहता हूँ वो ये है कि अब गुलाम हैदर ने ये फैसला किया है कि उन्होंने केस जाकर भारत में लड़ना है, क्योंकि बच्चे वहां से उन्हें वापस करवाने हैं, तो अंडरस्टूड है वहां पर जाके केस लड़ना पड़ेगा, अपना वकील जो है वो मुकर्रर करना पड़ेगा। तो फयाज रामे साहब ने आज एक लाइव सेशन किया है, मेरे दोस्त है, मैं उनसे पूछा भी है उनके, क्योंकि वो वकील हैं यहाँ पे गुलाम हैदर के, पाकिस्तान में फयाज रामे साहब वकील हैं, रोशन अली अजीम वकील हैं, यानी एक वकला की एक टीम है, तो उस टीम का एक हिस्सा फयाज रामे साहब भी हैं। तो फयाज रामे साहब के मुताबिक
اب غلام حیدر نے فیصلہ کیا ہے کہ اب بھارت میں باقاعدہ طور پر وہ ایک وکیل مقرر کرنے والے ہیں، بلکہ انہوں نے کر بھی لیا ہے، لیکن ابھی تک یہ چیز جو سامنے ہے کہ کون وہ بندہ ہے، کون ہے، کب مقرر کیا، کیا کرے گا، اس چیز کے حوالے سے کوئی مزید جو معلومات ہے وہ سامنے نہیں ہے۔ بل اتنا کچھ آگے انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے جو بھی فیصلہ ہوتا ہے وہ وکلاء کی مرضی سے ہوتا ہے، وکلاء کی مرضی کے بغیر غلام حیدر فیصلہ تو نہیں کرے گا۔ اور سیما کا جو وکیل ہے، سچن کا جو وکیل آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، وہ ہے اے پی سنگھ، یعنی اے پی سنگھ کے ظاہر سی بات ہے اب کورٹ میں کیس چلے گا تو انڈرسٹوڈ ہے دوسری سائڈ کا وکیل بھی تو ہونا چاہیے نا۔ اور ساتھ آپ کو ایک اور چیز میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا۔ 2014 میں شادی ہوئی تھی سیما حیدر کی، یعنی کہا یہ گیا تھا کہ لو میرج ہوئی تھی، لیکن جہاں تک میں نے ریسرچ کی ہے اور جہاں تک کچھ چیزیں میرے تک پہنچی ہے وہ یہ ہے کہ سیما حیدر کے والدین نے 8 لاکھ روپیہ اس وقت غلام حیدر سے لیا تھا اور غلام حیدر نے شادی کی تھی، یعنی اس وقت آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ سیما حیدر کے والدین نے سیما کو بیچا تھا ایک قسم کا۔ اچھا، اس سارے دھندے میں جہاں تک میں نے ریسرچ کی اور جہاں تک میری صحافت ہے، جہاں تک مجھے پتا چلا ہے، میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ سیما حیدر کا پاکستان سے سعودی عرب میں جانا، دبئی میں جانا، اس کے بعد پھر نیپال میں، اس کے بعد پھر انلیگل طریقے سے بھارت میں پہنچنا، اس سارے سفر کا اس کی پوری فیملی سے مراد ہے غلام حیدر والی فیملی نہیں، ان کی جو ان کی بہنیں ہیں، اس میں ریما ہے، اس میں حمیرہ ہے، اور اس کے بعد پھر ان کے بھائی ہیں آصف رند، اس کے بھائی کو، ان کی بہنوں کو، یعنی اس کی والدین کو، اس کی پوری فیملی کو اس چیز کا علم تھا کہ سیما کہاں پہ جا رہی ہے، کیوں جا رہی ہے، کیا حساب کتاب ہے، اس سارے سفر کا اس کی پوری فیملی کو علم تھا۔ یعنی ان کی رضامندی سے سیما جو ہے وہ بھارت میں انلیگل طریقے سے گئی ہے۔ تو اسی وجہ سے میں یہ کہتا ہوں کہ سیما نے ڈرامہ رچایا ہے۔ جو غلام حیدر کہہ رہا ہے ٹھیک ہے سیما آتی ہے تو آئے، نہیں آتی تو بھاڑ میں جائے، مجھے اپنے بچے دیے جائیں، یہ بات ان کی لیگل ہے۔ اور یہاں ایک بڑی دلچسپ چیز میں آپ کے سامنے یہ بھی رکھوں گا، 2-3 دن پہلے ایک ایف آئی آر میرے سامنے گزری ہے۔ وہ ایف آئی آر یہ تھی جس میں متعلقہ اداروں کو یہ بتایا گیا کہ سیما حیدر نے فراڈ کیا ہے، اس کا بھائی اس کے ساتھ ملوث ہے اس سارے ڈرامے میں، ان کی بہنیں اس سارے ڈرامے میں ان کے ساتھ ملوث ہیں، جس میں پاکستان کا ایک قسم کا نام انہوں نے بدنام کیا ہے۔ بہرحال اس ایف آئی آر کے مطابق، اور اس سے پہلے، کیونکہ جب آپ جانتے ہیں جب کسی کا کوئی بندہ گم ہو جائے تو انڈرسٹوڈ ہے وہ ایف آئی آر درج کرواتے ہیں، وہ اپلیکیشن دیتے ہیں، وہ اس کا ایڈریس لکھتے ہیں، وہ اس کا نام لکھتے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ فلاں شکل کا تھا ہمارا بندہ، یہ تھا وہ تھا، فلاں تاریخ کو گم ہوا، اب ہمیں فلاں لوگوں کے اوپر شک ہے، یہ ساری چیزیں بتائی جاتی ہیں۔ لیکن یہاں دیکھیں جو ان کے بھائی ہیں، جو ان کی بہنیں ہیں، یعنی سیما حیدر کی، جب سیما حیدر گم ہوئی تو انہوں نے اپلیکیشن دی، اس اپلیکیشن میں سیما کا نام نہیں لکھا ہوا، اس اپلیکیشن میں CNIC نمبر نہیں لکھا ہوا، اس اپلیکیشن میں کوئی ایڈریس نہیں لکھا ہوا، یعنی گمنام قسم کی ایک اپلیکیشن دی گئی ہے جس کا نہ کوئی سر ہے نہ کوئی پیر ہے۔ تو اس اپلیکیشن کا اس طریقے سے دینا جس سے یہ واضح طور پر یہ سمجھ آتی ہے کہ جو ان کے پیچھے والے، جس کو ہم کہہ لیجیے ان کی فیملی ممبر تصور کرتے ہیں، کہ وہ اس حوالے سے بالکل غیر سنجیدہ تھے۔ اگر وہ سنجیدہ ہوتے تو وہ اس قسم کی اپلیکیشن متعلقہ اداروں کو نہ دیتے۔ تو انہیں اس قسم کی اپلیکیشن دے کر ان کو پتا تھا نا، اگر ہم اس میں مکمل طور پر ایڈریس لکھ دیتے، اس میں CNIC نمبر لکھ دیتے، اس میں باقی چیزیں سارے لکھ دیتے، تو پھر یہ خدشہ یہ تھا کہ وہ پکڑے بھی جا سکتے تھے۔ دیر سی بات ہے، پھر CDR نکالا جاتا اور بہت سی چیزیں نکالی جاتی، جس سے کیونکہ ان کو پتا ہے سارا نیٹ ورک تو ملوث ہے اس ساری چیز میں، تو یہ سارے پھر منظر عام پر آ سکتے تھے۔ تو اس چیز کو منظر عام سے چھپانے کے لیے انہوں نے بہت سی چیزیں اس اپلیکیشن میں لکھی ہی نہیں ہے۔ ایف آئی آر تو دور کی بات ہے، وہ اپلیکیشن جو سادہ سیدھی ہے اس میں بھی مکمل ڈیٹیل نہیں بتائی۔ تو بہرحال یہ ایک فراڈیا قسم کا ایک خاندان ہے جہاں تک میں نے ریسرچ کی ہے۔ اب جو ایک بندے شریف انسان نے شادی تو کر لی تھی، 4 بچے اس کے ہو گئے تھے، اب وہ بیچارہ یہ کہتا ہے کہ مجھے وہ بچے دیے جائیں۔ اب وہ بچے لینے کی جنگ لڑ رہا ہے، تو اس کی اس جنگ کے ساتھ ہم ان کے ساتھ ہیں۔ یہ اب تک کی یہ اپڈیٹ ہے، مزید اس حوالے سے جو کچھ میرے تک پہنچے گا میں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ پھر آپ جس سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔